अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का एक ऐसा वाक़या जो आपके दिल को हिला देगा, आपकी आंखों से अश्क ला देगा। जी हाँ नाज़रीन किराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु का एक दिल को हिला देने वाला वाक़या जो आपके ईमान को ताज़गी तो देगा ही देगा, साथ ही साथ आपके रोंगटे तक खड़े कर देगा। यह वाक़या है अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दिलों के तार को हिला देने वाला ये वाक़या और आखिर तारीख के मुताबिक अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से मंसूब किया जाने वाला ये वाक़या है जिसको सुनकर पत्थर दिल भी पानी हो जाते हैं। नाज़रीन किराम, एक मर्तबा का जिक्र है जब खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु एक महफिल में बैठे हुए थे कि तभी अचानक एक अजनबी शख्स इस महफिल में आकर बैठ गया और इस शख्स के बैठने के कुछ ही देर बाद दो नौजवान शख्सियात भी इस शख्स के पीछे पीछे आ गए और इस अजनबी शख्स के सामने खड़े होकर वो दोनों लोग हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से मुखातिब हुए और वो उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से कहने लगे, ए अमीरुल मोमिनीन, इस शख्स ने हमारे वालिद ग्रामी को कत्ल किया है तो हमें आप इंसाफ दें, हमें इंसाफ दिया जाए। ये सुनकर अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स से मुखातिब होकर फरमाया और उससे दरियाफ्त किया कि ऐ बंदा खुदा, क्या ये दोनों नौजवान सच कह रहे हैं? क्या तुमने सच में इनके वालिद को कत्ल किया है? तो इस पर उस शख्स ने जवाब दिया, या अमीरुल मोमिनीन, इनका वालिद अपने ऊँटों समेत मेरे खेत में दाखिल हुआ था और मैंने एक पत्थर उठाकर इसको मारा था जिसकी वजह से उसकी मौत वाक़ई हो गई, लेकिन या अमीरुल मोमिनीन, मेरा उसका कत्ल करने का कोई अंदेशा ना था, ना ही कोई मेरा इरादा था कि उसका कत्ल करूं। जिस पर आप हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इसकी सज़ा तो मौत है। जिस पर उस शख्स ने गिड़गिड़ाकर इल्तिजाएं की, मिन्नतें की कि या अमीरुल मोमिनीन, मेरे बीवी बच्चों का इस दुनिया में मेरे सिवा कोई सहारा नहीं है, लिहाजा मुझे माफ़ कर दिया जाए। लेकिन वो दोनों नौजवान जो शिकायत लेकर हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुए थे, वो दोनों इस बंदे को माफ़ करने के लिए राज़ी ना हो सके। जिस पर उस शख्स ने, जो मुजरिम करार दिया गया था, उस शख्स ने सिर्फ इतना ही अर्ज़ किया, या अमीरुल मोमिनीन, मुझे बस इतनी सी मोहलत दी जाए, इतना सा वक्त दिया जाए कि मैं सहरा में वापस जाकर अपने बीवी बच्चों को इस अंजाम की इत्तला देकर, इस अंजाम के बारे में बताकर वापस से यहाँ आ सकूं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, उसके बाद हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने शुरकाए मजलिस की तरफ देखा और फरमाने लगे कि है कोई जो इस अजनबी मर्द की जमानत दे सके। जिससे पूरी महफिल में सख्ता तारी हो गया, खामोशी छा गई, क्योंकि उस महफिल में मौजूद कोई भी शख्स इस अजनबी शख्स के घर बार से या फिर इसके कबीले से वाकिफ भी नहीं था। लेकिन जब आप हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने दोबारा यही सवाल दोहराया तो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हजरत अबू ज़र गफारी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, या अमीरुल मोमिनीन, मैं इस शख्स की जमानत देता हूँ। तो हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे फरमाया, ऐ अबू ज़र, एक बार फिर सोच लो, अगर ये अजनबी मर्द 3 दिन तक वापस ना आया तो ऐ अबू ज़र, मुझे इसके बदले तुम्हारी जुदाई का सदमा बर्दाश्त करना होगा। लेकिन जनाबे अबू ज़र गिफारी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ अमीरुल मोमिनीन, बेशक अगर ये शख्स वापस ना आए तो उसके बदले में मेरी गर्दन उड़ा दी जाए। नाज़रीन किराम, उसके बाद वो शख्स 3 दिन की मोहलत लेकर यहाँ से चला गया और फिर 3 दिन बाद नमाज असर के बाद जब सब लोग शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नफाज को देखने के लिए जमा हो चुके थे, लेकिन अभी तक उस अजनबी शख्स की आमद के कोई भी आसार नुमाया ना थे।
تو تبھی خلیفۃ المسلمین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا کہ اے ابو ذر، وہ اجنبی شخص کدھر ہے؟ جس پر آپ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے امیر المومنین، مجھے کچھ خبر نہیں ہے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو ذر، اگر وہ غروب آفتاب تک یہاں نہیں پہنچا تو اس کے بدلے یہ سزا اے ابو ذر آپ کو ہی بھگتنا پڑے گی۔ جناب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہتے ہوئے کہ مجھے یہ شرط منظور ہے، آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی جہاں سورج غروب ہونے کے لیے بےتاب ہو رہا تھا، اور پھر کچھ ہی دیر بعد وہ شخص ہانفتا ہوا کانپتا ہوا اس مجمع میں واپس پہنچ گیا، وہ اجنبی شخص ہی، اور خود کو اس نے سزا پر عمل درآمد کے لیے پیش بھی کر دیا۔ تبھی خلیفۃ المسلمین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی جانب دیکھا اور فرمایا، اے اجنبی، اگر تو واپس سے یہاں پر نہیں آتا تو ہم میں سے کوئی بھی تیرے ٹھکانے کا، تیرے قبیلے کا پتہ نہ جانتا تھا اور تو آسانی سے اپنی جان بچا سکتا تھا۔ تو پھر آخر کس جذبے کے زیر اثر تو نے واپسی کا فیصلہ کیا؟ جس پر اس مرد صحرائی نے عرض کیا کہ اے امیر المومنین، ایک تو میں نے اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں ضرور واپس آؤں گا، دوسرا یہ کہ مجھے اس مرد قلندر یعنی کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عزت اور جان کا پاس بھی تھا جس نے مجھ اجنبی کی ضمانت دی تھی۔ تو اب میں اپنے بیوی اور بچوں کو کھلے صحرا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر آ گیا ہوں، اور میں اپنی سزا بھگتنے کے لیے بھی تیار ہوں۔ اور پھر آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے ابو ذر، آپ نے شخص کی ضمانت کیوں دی تھی؟ آپ نے جواب دیا کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی کے دل میں یہ خیال بھی گزرے کہ ہمارے درمیان اعتماد کا جذبہ ختم ہی ہو چکا ہے۔ اس کے بعد آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں نوجوان جن کے والد کا قتل ہو گیا تھا ان سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اب فیصلہ تم لوگوں کے اوپر ہے، اور اگر تم کہو تو سزا پر عمل درآمد کر دیا جائے۔ لیکن وہ دونوں نوجوان جو اس منظر عام سے آپ دیدہ ہو چکے تھے، انہوں نے عرض کیا، اے امیر المومنین، ہم بھی یہ نہیں چاہتے کہ کسی دل یا دماغ میں یہ خیال آئے کہ ہمارے درمیان سے مروت اٹھ گئی ہے، سو ہم بھی اس شخص کو اپنے بیوی بچوں کے پاس واپس جانے کی اجازت دیتے ہیں۔ اور اس طرح نہ صرف اس شخص کی جاں بخشی کر دی گئی بلکہ تاریخ اسلام کی یہ مثال ہمارے لیے ایک نمونے کی حیثیت سے آج بھی ہمارے درمیان زندہ و جاوید موجود ہے۔ سناظرین کرام، یہ تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں۔